रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं मोहम्मद एहसान उल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी का वफ्द हज़ारा बरादरी से इजहार यकजहती के लिए कोयटा पहुंच गया। धरने के शुरका से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, 2000 लोग शहीद हो चुके, एक को भी इंसाफ नहीं मिला। ऐसे पाकिस्तान में रह रहे हैं जहां हर चीज महंगी हो गई लेकिन आवाम का खून सस्ता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, बहुत दुख और अफसोस के साथ एक बार फिर आपके दरमियान हूँ। रियासत से अपील है कि वतन से मोहब्बत करने वालों को इंसाफ दिया जाए। रियासत जिंदगी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिला सकती तो वो रियासत नहीं कहला सकती। आप इन मज़लूमों को इंसाफ नहीं दिला सकते तो किससे दिलाएंगे? पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां हमारे शहीदों को भी एहतजाज करना पड़ता है, जहां लाश को भी एहतजाज करना पड़ता है। हम ऐसे पाकिस्तान में जी रहे हैं जहाँ सब कुछ महंगा हो चुका है, गैस महंगी, बिजली महंगी, खाना पीने के अशिया महंगा, लेकिन हमारा आवाम का खून सस्ता है, हमारा मजदूरों का खून सस्ता है, हमारा सियासी कारकुन, पुलिस अफसरान, लॉयर बरादरी के हज़ारा बरादरी, ये महसूस हो रहा है कि हमारा खून सस्ता है। हमारे बरों की हुकूमत में भी इसी हज़ारा टाउन में 100 शहीदों के लाशों के साथ एहतजाज हुआ था। आपने उस वक्त भी हमारे सामने अपने मुतालबात डाले थे। खान साहब की हुकूमत है, दूसरा हुकूमत है, फिर से आज अपने शहीदों के साथ एहतजाज कर रहे हैं। आपको मुतालबा एक ही है कि आपको जीने दो, हमारा हज़ारा भाइयों को जीने दो। आपका ये जो मुतालबा है, ये पाकिस्तान की गली कूचों में, कराची के सड़कों पे, इस्लामाबाद के सड़कों पे, खैबर पख्तूनख्वा के सड़कों पे आपके साथियों, आपके हमदर्द, मेरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन भी आपके साथ इस एहतजाज में हैं। मैं भी एक शहीदों का ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ। हम भी आपकी तरह आज तक अपना शहीदों के लिए इंसाफ नहीं दिलवा सके। आपसे ये वादा है अपने शहीदों को इंसाफ दिलवाने के लिए। आप भी हमारे शहीद हैं, आप भी हमारे भाई हैं। मैं जब तक ज़िंदा रहूँगा, जब तक हम इस मुल्क में अपना सियासत, अपना आवाम का खिदमत करने की कोशिश करते रहेंगे, हमारा यही कोशिश होगा कि हमारे अवाम के, हमारे मुल्क के गरीब अवाम को जीने दो। तो दूसरी जानिब मरीम नवाज भी हज़ारा बरादरी से ताज़ियत के लिए धरने में पहुंच गईं। खिताब करते हुए कहा, आप बेहिस शख्स को पुकार रहे हैं, उसके पास आने का वक्त नहीं। इमरान खान साहब लाशें रखे लोग आपके मुंतज़िर हैं। बेहिसी और सियासत कहकर आपको टाल देंगे तो ये नहीं होने देंगे। इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठे शख्स की बेहिसी पर बेहद अफसोस है। आपका फ़र्ज़ है उनके गम में शरीक हों, इनका दुख बांटें। और किन अल्फाज में अपने दुख को, अपने गम को बयान करूं, क्योंकि जिस पर गुजरती है वही जानता है। हम जितना भी ये कह दें कि हम आपके साथ गम में शरीक हैं, हम शरीक हैं, पूरी कौम आपके साथ आपके गम में शरीक है, लेकिन मुझे इस बात का एहसास है कि जो आप पर गुजर रही है, जो ये लाशें रख कर बैठे हुए हैं, हम आपकी तकलीफ़ का, आपके गम का और आप पर जो मुसीबत टूटी है, हम उसका एहसास नहीं कर सकते। अभी मैं इस स्टेज पर जब बैठी थी आपके उलमाए कराम के साथ, तो मुझे उन्होंने वो तस्वीर दिखाने की कोशिश की, किस तरह उन गरीब कानकुनों का के गले काटे गए। मुझसे वो तस्वीर नहीं देखी गई और आप लोगों में से सब लोग जो हैं, जो ये ताबूत जिनके अंदर रखे हुए हैं, मैंने पढ़ा भी, सुना भी कि ये बच्ची टीवी पर कह रही थी कि जब तक आप नहीं आएंगे, किसी बेहिस को पुकार रही थी कि जब तक आप नहीं आएंगे आप, मैं अपने वालिद को नहीं दफनाऊंगी। मुझे ये भी पता चला कि इन्हीं में से एक ताबूत में उस बच्चे की, उस
तालिब इल्म की मैयत भी है जिसको 1 महीने की अपने कॉलेज से छुट्टी थी और वो अपनी फीस जमा करने के लिए वो कान में काम करने गया था। उधर कोयटा में मगरबी बाईपास पर सानिया मच के मुतासरीन का मैयतों के हमरा एहतजाजी धरना 5वें रोज भी जारी है। वज़ीर आला बलूचिस्तान भी लवाहिकीन को ना मना सके। हज़ारा बरादरी से इजहार यकजहती के लिए शहर में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल भी हुई। सानिया मच के जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन का मगरबी बाईपास पर एहतजाज 5वें रोज भी जारी रहा। पहली बार सूबाई हुकूमत इस वक्त हरकत में आई जब वज़ीर आला बलूचिस्तान दुबई से कोयटा पहुँचे। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल ने आला सतही इजलास बुलाया, अहम फैसले हुए। विफाकी और सूबाई वज़रा नुमाइंदों के बाद बाकायदा तौर पर वो वर्सा के पास आए, उन्हें मनाने की कोशिश की मगर सब बेसूद रहा। धरना वज़ीर आज़म पाकिस्तान की आमद से ही मशरूत रहा। बलूचिस्तान हुकूमत ने सानिया मच का नोटिस लेते हुए गफलत के मुर्तकिब महकमों के खिलाफ तहकीकात का फैसला कर लिया है। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने तफ्तीश के लिए फौरी तौर पर जॉइंट इन्वेस्टिगेशन कमेटी तश्कील देने की हिदायत कर दी। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी ने कहा कि हज़ारा बरादरी का दर्द हम सब का दर्द है। मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी ने मामले पर सियासत और पॉइंट स्कोरिंग की। सिर्फ इश्तियाल अंगेज तकारीर की गई, किसी ने भी तदफीन करने की बात नहीं की। मच में हुआ कि रोज़ अव्वल से हम इस सानिया को जो भी इस्तिलाहात हैं किसी भी डिक्शनरी में हो सकते हैं, हमने ये कोशिश किया कि हम इसको कंडम करें। हमने बारहा कंडम किया और आज भी हम इसकी मजम्मत करते हैं। बारहा हम तो यही गुजारिश कर रहे हैं कि हज़ारा बरादरी वो इस तमाम दर्द को वो अकेले महसूस नहीं करते, बल्कि ये हम सब का दर्द है। इस दर्द को हम अपने दिल में महसूस करते हैं। तमाम बलूचिस्तान की आवाम, तमाम पाकिस्तान की आवाम, और हम ये समझते हैं कि बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने 12 यानी जब ये वाकया पेश आया, इंतहाई अफसोसनाक वाकया, इंतहाई दर्दनाक वाकया, इंतहाई अलमनाक वाकया, इंतहाई वहशतनाक वाकया, कोई भी इस्तिलाह आप इस्तेमाल करें, हमने इस्तेमाल किया और हमने इसके हवाले से उसी वक्त इन्वेस्टिगेशन फौरी तौर पे इसकी जारी हुई, FIR दर्ज हुआ। जो भी इसमें मुलविस हैं, ये गवर्नमेंट की कमिटमेंट है, फर्म कमिटमेंट है कि हम होन तक जरूर पहुंचेंगे, उन्हें अरेस्ट किया जाएगा, उन्हें इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। तो इस सिलसिले में जो शुहदा के लवाहिकीन हैं, उन्होंने एहतजाजन धरना दिया है और हम उस धरना को हम ये समझते हैं वो धरना उनका हक है, उनका राइट है, वो एहतजाज करें। लेकिन एक गुजारिश जो हम सब कर रहे हैं, एक गुजारिश जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने किया, एक गुजारिश जो वज़ीर आला बलूचिस्तान ने किया, वो गुजारिश जो हमारे वफाकी वज़रा करते रहे, वो गुजारिश जो हमारे सूबाई वज़रा करते रहे, वो गुजारिश जो हम धरना जो मुंतज़मीन हैं, जो नुमाइंदगान हैं, जो अकाबरीन हैं, उनसे मिल के हम एक गुजारिश करते रहे कि जो मैयतें हैं उनके तकद्दुस को मद्देनज़र रखते हुए जो हमारे जो शरीयत है, जो इस्लामी जो हमारे शहार हैं, जो हमारे कल्चर है, जो हमारे वैल्यूज़ हैं, उसको मद्देनज़र रखते हुए मैयतों की तदफीन की जाए। कि बिलावल साहब कि जिनकी वालदा मोहतरमा खुद शहीदा हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान रह चुकी हैं, उनके वालिद साहब आसिफ जरदारी साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान रिस्पॉन्सिबल होते पे रहे। मरियम बीबी, उनके वालिद साहब 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। यूसुफ रजा गिलानी साहब जो खुद वज़ीर आज़म पाकिस्तान रह चुके हैं। हमारी ये तवक्को थी कि आज पॉइंट स्कोरिंग सियासत नहीं होगा, आज सियासत हुआ, दबे अल्फाजों में सियासत हुआ। सानिया मच में जाँ बहक होने वाले 7 कारकुन अफगान बाशिंदे थे। अफगान कौंसलेट ने 3 की मैयतें अफगानिस्तान भिजवाने की दरख्वास्त कर दी। अफगान कौंसलेट ने तस्दीक की है कि सानिया मच में जाँ बहक होने वाले 7 कारकुन अफगान बाशिंदे थे। वजारत खारजा को मरासले में कहा गया है कि 3 कारकुनों के वर्सा ने मैयतें अफगानिस्तान भिजवाने की दरख्वास्त की है और कहा है कि तीनों अफगान बाशिंदों की मैयतें चमन बॉर्डर से अफगानिस्तान भिजवाई जाएं।
وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ہزارہ برادری سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اندوناک واقعے پر آپ کے دکھ میں شریک ہونے آئے ہیں۔ حکومت جلد سے جلد وحشی قاتلوں کو گرفتار کرے، ملزمان کو گرفتار کر کے عبرتناک سزا دی جائے۔ سندھ اور کراچی میں بھی لوگ سراپا احتجاج ہیں، دھرنے پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ یوسف رضا گیلانی نے خطاب کرتے ہوئے کہا، مچھ دہشت گردی جیسے واقعات آئے روز ہوتے رہتے ہیں مگر ملزم پکڑے نہیں جاتے۔ اپنی جماعت اور عوام کی طرف سے دکھ کا اظہار اور دعا کرتا ہوں۔ ہزارہ برادری کے لوگوں نہایتی دکھ کے موقع پہ آئے ہیں آپ کے پاس چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ، اور اندوناک واقع میں آپ سب سے آپ کے غم میں شریک ہونے کے لیے آیا ہوں اور اس واقعے کی شدید مذمت کرتا ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومت وقت کو یہ بھی کہتا ہوں کہ جلد سے جلد ان وحشی قاتلوں کو جنہوں نے وحشت کا ثبوت دیا ہے، جلد سے جلد ان کو گرفتار کیا جائے، ان کو عبرتناک سزا دی جائے۔ آپ کے غم، ہمیں پتہ ہے کسی پیارے کا ایسے شہید ہو جانا، ہماری پوری پارٹی شہداء کے کئی جنازے اٹھا چکی ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ شہیدوں کا غم کیا ہوتا ہے۔ آپ کے جوان بچے جن کو ان دہشت گردوں نے، ان وحشیوں نے آپ سے ایسے چھین لیا، اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے۔ اہم خبر ہے، آپ کو بتائیں کہ پاکستان نے فتح 1 میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا ہے۔ فتح 1 میزائل 140 کلومیٹر تک ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق فتح 1 میزائل نے کامیابی سے ہدف کو نشانہ بنایا۔ میزائل سسٹم سے دشمن کے علاقے میں اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت میں اضافہ ہوا۔ فتح 1 میزائل روایتی وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ صدر، وزیر اعظم، چیئرمین، جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی، آرمی چیف نے مبارکباد دی ہے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ سرگودا میں خفیہ اداروں نے بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے فرقہ وارانہ دہشت گردی کرانے کی مکروہ سازش میں ملوث 7 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا۔ خفیہ آپریشن میں سی ٹی ڈی سمیت دیگر سیکیورٹی اداروں نے حصہ لیا۔ گرفتار دہشت گردوں کا تعلق کالعدم تنظیم سے ہے۔ آپ کو ہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ سرگودا میں خفیہ اداروں نے بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے فرقہ وارانہ دہشت گردی کرانے کی مکروہ سازش میں ملوث 7 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ خفیہ آپریشن میں سی ٹی ڈی سمیت دیگر سیکیورٹی اداروں نے حصہ لیا۔ گرفتار دہشت گردوں کا تعلق کالعدم تنظیم سے ہے۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ سی ٹی ڈی سمیت دیگر سیکیورٹی اداروں نے حصہ لیا ہے۔ گرفتار دہشت گردوں کا تعلق کالعدم تنظیم سے بتایا جا رہا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں بڑی کارروائی کے بارے میں کہ سرگودا میں خفیہ اداروں نے بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے فرقہ وارانہ دہشت گردی کرانے کی مکروہ سازش میں ملوث 7 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ خفیہ آپریشن میں سی ٹی ڈی سمیت دیگر سیکیورٹی اداروں نے حصہ لیا۔ گرفتار دہشت گردوں کا تعلق کالعدم تنظیم سے ہے۔ سرگودا میں خفیہ اداروں نے بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے فرقہ وارانہ دہشت گردی کرانے کی مکروہ سازش میں ملوث 7 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ خفیہ آپریشن میں سی ٹی ڈی سمیت دیگر سیکیورٹی اداروں نے حصہ لیا ہے۔ گرفتار دہشت گردوں کا تعلق بتایا جا رہا ہے کہ کالعدم تنظیم سے ہے۔ جی ہاں، آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، سرگودا میں خفیہ اداروں نے بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے فرقہ وارانہ دہشت گردی کرانے کی مکروہ سازش میں ملوث 7 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ خفیہ آپریشن میں سی ٹی ڈی سمیت دیگر سیکیورٹی اداروں نے حصہ لیا ہے۔ گرفتار دہشت گردوں کا تعلق کالعدم تنظیم سے ہے۔ بات کرتے ہیں شیراز نثار سے۔ جی شیراز، بتائیے گا، بڑی کارروائی کی گئی ہے اور کالعدم تنظیم کے کارکنوں کو بھی پکڑا گیا ہے۔ جی بالکل، یہ 7 جو مبینہ دہشت گرد پکڑے گئے، ان سے بھاری مقدار میں جو ہے وہ جدید اسلحہ اور بارودی مواد جو ہے وہ واقع خیز مواد ان سے برآمد ہوئے، اور ان سے کچھ ایسے نقشے بھی برآمد ہوئے ہیں۔ جب ان سے ابتدائی تفتیش کی گئی ہے تو انہوں نے بتایا ہے کہ یہ پنجاب بھر میں جو بڑے پیمانے پر دہشت گردی کی کارروائی کرنا چاہ رہے تھے، اور خاص کر پلان تھا وہ فرقہ واریت کو ہوا دینا تھا، جو کہ سی ٹی ڈی اور دیگر حساس اداروں نے مشترکہ آپریشن کے دوران جو ہے ان کو گرفتار کیا ہے، اور یہ باقاعدہ وہاں پر ایک کرائے کے مکان میں موجود تھے۔
تو یہ بات ہم اپنے ٹی وی کی وساطت سے بھی اور اپنے ہر وپر میں بھی کہتے ہیں، اور یہ شہریوں کو بھی چاہیے کہ اپنے ارد گرد میں نظر رکھیں، کسی مشکوک کے بارے میں جو ہے وہ فوری حساس اداروں کو یا پولیس کو اطلاع دیں. جس طرح کا یہ انہوں نے پلان کیا ہوا تھا، 7 مقامات کو انہوں نے ٹارگٹ بنانے کا جو ہے وہ پلان تھا ان کا، اور ان سے ایسی معلومات حاصل ہوئی ہیں جو وزیر اعلیٰ پنجاب نے فوری طور پر جو ہے وہ پرائم منسٹر کو بھجوا دی گئی ہیں. جی بہت شکریہ شیراز نثار، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. سرگودا میں خفیہ اداروں نے بڑی کامیابی حاصل کرتے ہوئے فرقہ دہشت گردی کرانے کی مکروہ سازش میں ملوث 7 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا ہے. آپریشن میں سی ٹی ڈی سمیت دیگر سیکیورٹی اداروں نے بھی حصہ لیا. ادھر مردہ خوروں کو گرفتار کر لیا گیا ہے. تعلق قلعدم تنظیم سے ہے. سی ٹی ڈی ذرائع بھتہ وصول کر رہے تھے. جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں مردان میں 3 بھخوروں کو گرفتار کر لیا ہے. تعلق بتایا جا رہا ہے کہ قلعدم تنظیم سے ہے. سی ٹی ڈی ذرائع کے مطابق قلعدم تنظیم کے اہلکار لوگوں سے بھتہ وصول کر رہے تھے. جی ہاں، بتایا جا رہا ہے قلعدم تنظیم کے اہلکار لوگوں سے بھتہ وصول کر رہے تھے. تفصیلات حاصل کرتے ہیں مردان سے فیصل زادہ سے. فیصل زادہ بتائیے گا. جی بالکل احسان، محکمہ سی ٹی ڈی مردان ریجن نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے قلعدم تنظیم کے 3 اہم کارندوں کو گرفتار کر لیا ہے. گرفتار ملزمان لوگوں کو بھتہ کے لیے کال کرتے تھے، جس پر محکمہ سی ٹی ڈی مردان ریجن کو ایک شہری نے درخواست کی کہ مجھے 20 لاکھ روپے بھتہ کے لیے کالز آ رہے ہیں اور رقم نہ دینے کی صورت میں جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دی جاتی ہے، جس پر محکمہ سی ٹی ڈی مردان ریجن نے مقدمہ درج کر لیا. سی ٹی ڈی نے سائنسی خطوط پر تفتیش شروع کی. دوران تفتیش وقوع میں ملوث ملزمان کو ٹریس کیا. احسان، یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ گرفتار ملزمان نے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے. ملزمان سے وقوع میں استعمال شدہ موبائل اور سم کارڈ بھی برآمد کی گئی ہے. ملزمان سے مزید اہم انکشافات بھی متوقع ہے. جی بہت شکریہ فیصل زادہ، آپ ہمیں مردان سے تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے کہ مردان میں 3 بھتہ خوروں کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے. تعلق بتایا جا رہا ہے کہ قلعدم تنظیم سے ہے. سی ٹی ڈی ذرائع کے مطابق قلعدم تنظیم کے اہلکار لوگوں سے بھتہ رہے تھے. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کے معاون خصوصی تابش گوہر نے استعفیٰ دے دیا ہے. تابش گوہر نے واٹس ایپ کے ذریعے اپنا استعفیٰ بھیجا. تابش گوہر کو کچھ عرصہ قبل ہی معاون خصوصی توانائی تعینات کیا گیا تھا. تابش گوہر 7 سال تک کے الیکٹرک میں بطور سی ای او، ڈائریکٹر اور چیئرمین کے عہدے پر فائز رہے. تاہم 2015 میں وہ مستعفی ہو گئے تھے، جس کے بعد وہ بجلی اور توانائی کے شعبے میں مشاورت اور معاونت دینے کی اپنی کمپنی کے بانی سربراہ ہیں. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کہتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں نیا پاکستان آگے بڑھتا جائے گا. تبدیلی کی راہ میں آنے والی ہر رکاوٹ کو دور کریں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے بیان میں کہا، عام انتخابات میں شکست خوردہ عناصر وزیر اعظم عمران خان کے خلاف پہلے دن سے ہی سازشیں کر رہے ہیں. وزیر اعظم کی عوامی خدمت کی سیاست سے ہر سازش ناکام ہوئی. عوام کل بھی تحریک انصاف کے ساتھ تھے، آج بھی ساتھ ہیں اور مستقبل میں بھی ساتھ رہیں گے. ہارنے والے عناصر جتنا مرضی پروپیگنڈا کرتے رہیں، ملک کو مقروض بنانے والے کس منہ سے رہنمائی کا دعویٰ کر سکتے ہیں. عثمان بزدار نے کہا کہ تحریک انصاف کے دور میں ملک پائیدار ترقی کی جانب گامزن ہے. 2.5 برس میں عوام کی فلاح و بہبود کے لیے بے شمار اقدامات کیے. معاون خصوصی فردوس عاشق آوان کہتی ہیں مریم نواز اپنے بیانات سے ملک دشمن عناصر کو مواقع فراہم کر رہی ہیں. پریس کانفرنس کرتے ہوئے فردوس عاشق آوان نے کہا وزیر اعظم پر بے جا تنقید کر کے انہیں اپنا وتیرہ نہیں بدلنا. نون لیگ لاشوں پر سیاست چمکانے کی پرانی عادی ہے. راول صاحب، مریم بی بی انفارچونیٹلی ان شہیدوں کی لاشوں پر بھی آج وزیر اعظم کو تنقید کا نشانہ بنانے کا جو وتیرہ تھا انہوں نے نہ بدلا. اس وقت جو ہے وہ ہمیں پاکستان کی سلامتی کے لیے سیاسی ہم آہنگی کی ضرورت ہے. اس واقعے پہ وزیر اعظم پہ تنقید کر کے آپ پاکستان مخالفین کو
मौका फराहम ना करें। वजीर आज़म बैन अल मज़ाहिब हमआहंगी को प्रमोट करना चाहते हैं। इंशाअल्लाह रियासत और हुकूमत तमाम अदारे मिल के इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी के साथ जुड़ा बयानी है उसको शिकस्त देने में मसरूफ़ अमल है। मैं सिर्फ बिलावल और मरियम बीबी से ये कहना चाहती हूँ कि आप अपनी आस्तीन में छुपे उन सांपों को ज़रूर पहचाने जिन्होंने हमेशा उस दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी की सोच को परवान चढ़ाया। ये वो जहरीला प्रोपेगेंडा है और वो शैतानी सोच है जो आपके ज़हनों में जन्म लेती है कि किसी बीमार को भी आप नहीं बख्शते। बीमारी के ऊपर इस किस्म के सवालात जचते ही नहीं हैं, लेकिन जो भी इस पे सियासत करना चाहता है मैं उन्हें ये बताना चाहती हूँ कि वज़ीर आला हूँ या वज़ीर आज़म हूँ या उनकी काबीना का कोई भी रुकन हो, कोरोना का वायरस हो या करप्शन का वायरस हो, वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने मसला कश्मीर और इस्लामोफोबिया रुझान के खिलाफ करारदादों पर सऊदी अरब की हिमायत पर उसका तहे दिल से शुक्रिया अदा किया है। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने अपने सऊदी हम मनसब शहज़ादा फैसल बिन फरहान आले सऊद से टेलीफोनिक राबता किया। दोनों वज़राए ख़ारिजा के मबैन दो तरफ़ा ताल्लुक़ात पर तबादला ख्याल किया है। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने मसला कश्मीर और इस्लामोफोबिया के रुझान के खिलाफ करारदादों पर सऊदी हमायत पर वज़ीर ख़ारिजा का शुक्रिया अदा किया। दोनों वज़राए ख़ारिजा ने अहम इलाक़ाई और आलमी उमूर पर बाहमी मुशावरत जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ किया। कोरोना के खिलाफ तमाम तर कोशिशें तदाबीर बेसुध हो गई हैं। वायरस 24 घंटों में मजीद 50 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अमवात की तादाद 10,511 हो गई। मजीद 2,482 अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई है। 4,95,000 अफराद कोरोना में मुब्तला हो चुके हैं। 4,50,000 अफराद सेहतियाब जबकि 34,000 ज़ेर इलाज हैं। कोरोना से मजीद 50 अफराद इंतकाल कर गए। पंजाब में 4,203, सिंध में 3,653, खैबर पख्तूनख्वा में 1,702, बलोचिस्तान में 186, गिलगित बल्तिस्तान में 101, आज़ाद कश्मीर में 232, इस्लामाबाद में 434 अमवात हो चुकी हैं। पंजाब में 1,43,000, 2,21,734, बलोचिस्तान में 18,300, गिलगित बल्तिस्तान में 4,874। मजीद आपको बताएं कि दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 18,95,000 हो गई। मरीजों की तादाद 8,77,00,000 तक जा पहुंची। 6,33,00,000 मरीज सेहतियाब हो चुके। मूजी कोरोना वायरस के वार जारी। अमेरिका और यूरोप में ताहाल कोरोना को कंट्रोल ना किया जा सका। अमेरिका में 3,70,000, ब्राज़ील में 2 लाख, भारत में 1,50,000, मैक्सिको में 1,30,000, फ्रांस में 66,600 और सऊदी अरब में 6,278 अमवात हो चुकी हैं। आपको अहम खबर से आगाह करें कि लाहौर के इलाके महमूद बूटी में लकड़ियों के गोदाम में आग लग गई है। लाखों की लकड़ी राख हो गई, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। फायर ब्रिगेड आग बुझाने की कोशिशों में मसरूफ हैं। आपको बता रहे हैं अहम खबर है, लाहौर के इलाके महमूद बूटी में लकड़ियों के गोदाम में आग लग गई। लाखों की लकड़ी राख हो गई, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। फायर ब्रिगेड आग बुझाने की कोशिशों में मसरूफ है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं नुमाइंदा टीवी टुडे शेराज निसार। शेराज निसार, बताइएगा आग लगने की वजह। जी बिल्कुल, ये आज सुबह से चौथा वाकया हो चुके हैं और 3 इसमें जाँ भाग भी हो चुके हैं। जो सुबह फरोज वाला एक फैक्ट्री में आग लगी है, वहां पर 3 अफराद जाँ भाग हुए हैं, जबकि लाहौर में ये तीसरा वाकया सुबह से पेश आया है। एक फर्नीचर वाले गोदाम पे आग लगी है, जबकि ग्रीन टाउन में जो है वो एक स्टोर पर आग लगी है। ये सर्दियों के मौसम में जो है वो लोग एहतियात नहीं करते, जिसकी वजह से ज्यादा आग जो है वो इसके वाकयात ऐसे होते हैं। और ये भी यहाँ पर जो है वो कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, लेकिन इन तीनों वाकयात में जो है वो लाखों रुपए का जो है वो माली नुकसान हो चुका है और 3 अफराद जाँ बाग हुए हैं, जिनकी लाशें जो है वर्षा के हवाले कर दी गई हैं। और ये तीनों मुकामात पर इस वक्त तक लाश हमारी इतला है, आग जो है उसको काबू पा लिया गया है और रेस्क्यू ऑपरेशन अभी जारी है। जी, रेस्क्यू ऑपरेशन अभी तक जारी है। बहुत शुक्रिया शेराज निसार, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे, बता रहे थे कि लकड़ियों के गोदाम में आग लग गई, लाखों की लकड़ी भी राख हो गई है, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ।
उधर मुल्तान से खानेवाल मोटरवे शदीद धुंध के बायस बंद हो चुके से रोहड़ी तक शदीद धुंध की लपेट में है। कौमी शाहराह पर बस्ती लोधरा में धुंध का राज, कौमी शाहराह पर हद निगाह 50 मीटर हो गई है। आपको बता रहे हैं मुल्तान से खानेवाल मोटरवे शदीद धुंध के बायस बंद, M5 मुल्तान से रोहड़ी तक शदीद धुंध की लपेट में है। कौमी शाहराह पर बस्ती मलूक, भावलपुर और लोधरा में धुंध का राज, कौमी शाहराह पर हद निगाह 50 मीटर हो गई। आपको बता रहे हैं धुंध ने डेरे जमा लिए हैं। मुल्तान से खानेवाल मोटरवे शदीद धुंध के बायस बंद हो चुकी है। M5 मुल्तान से रोहड़ी तक शदीद धुंध की लपेट में है। कौमी शाहराह पर बस्ती मलूक, भावलपुर और लोधरा में धुंध का राज है। कौमी शाहराह पर हद निगाह 50 मीटर हो गई है। आपको बता रहे हैं कि मोटरवे शदीद धुंध के बायस बंद कर दी गई है। मुल्तान से खानेवाल, M5 मुल्तान से रोहड़ी तक शदीद धुंध की लपेट में है। कौमी शाहराह पर बस्ती मलूक, भावलपुर और लोधरा में धुंध का राज है। कौमी शाहराह पर हद निगाह 50 मीटर हो गई है। बात करते हैं मुल्तान से टीवी टुडे के डिविजनल ब्यूरो चीफ राना नईम खालिद से। राना नईम खालिद, बताइएगा धुंध की वजह। जी बिल्कुल, आज शदीद धुंध का सिलसिला जो है वो कई दिन से बरकरार है और मुल्तान, बहावलपुर, लोधरा, खानेवाल, विहाड़ी और इसके गिरदोनवा में जो धुंध है उसकी शिद्दत में इजाफा हो चुका है और हद निगाह 0 होकर रह गई है। तो ये धुंध की वजह से मोटरवे सेक्शन मुल्तान खानेवाल को भी बंद कर दिया गया है, जबकि GT रोड पर जो है वो ट्रैफिक अभी रमा दमा है, मगर ट्रैफिक पुलिस का कहना है कि जो शहरी है वो गैर जरूरी सफर से वो इज्तनाब करें और हद निगाह चूंकि 0 होकर रह गई है इसलिए फोग लाइट्स का भी इस्तेमाल करें और जो है वो अपनी लाइन में जो है एक लाइन में जो ट्रैफिक है उसको ड्राइवरों से इल्तमास है कि वो एक लाइन में जो है वो गाड़ियों की ड्राइविंग करें। और दूसरी जानिब महकमा मौसमियात का कहना है कि धुंध का जो सिलसिला है वो चंद रोज तक बरकरार रहेगा। जी बहुत शुक्रिया राना नईम खालिद, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मुल्तान से खानेवाल मोटरवे के बारे में बता रहे थे कि शदीद धुंध के बायस बंद हो चुकी है। M5 मुल्तान से रोहड़ी तक शदीद धुंध की लपेट में भी है। कौमी शाहराह पर बस्ती मलूक और भावलपुर और लोधरा में भी धुंध का राज है। कौमी शाहराह पर हद निगाह बताया जा रहा है कि 50 मीटर हो गई है। मुल्तान से खानेवाल में शदीद धुंध के बायस बंद, M5 मुल्तान से रोहड़ी तक शदीद धुंध की लपेट में है। कौमी शाहराह पर बस्ती मलूक, भावलपुर और लोधरा में धुंध का राज है। कौमी शाहराह पर हद निगाह 50 मीटर हो गई है। लाइन पर मौजूद हैं अदनान रसूल खानेवाल से, टीवी टुडे के नुमाइंदे हमारे साथ, उनसे मजीद तफसीलात हासिल करेंगे। जी अदनान, बताइएगा। जी बिल्कुल, सेक्टर 2 मोटरवे M4 खानेवाल से शेरशाह बाईपास मोटरवे 00 से लेकर अब्दुल हकीम तक मोटरवे मुकम्मल तमाम ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है और DSP मोटर की जाने से तमाम रोड यूजर को हदायत की गई है कि मोटरवे इस्तेमाल करने से पहले हमसफर ऐप का इस्तेमाल लाजमी करें। जी बहुत शुक्रिया अदनान रसूल, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। खानेवाल से बता रहे थे कि मोटरवे को बंद कर दिया गया है। M5 मुल्तान से रोहड़ी तक भी शदीद धुंध की लपेट में है और कौमी शाहराह पर बस्ती मलूक, भावलपुर और लोधरा में भी धुंध का राज है। टीवी टुडे बना किसानों की आवाज़। काश्तकारों के एहतजाज की खबर नशर होने पर ज़िला इंतज़ामिया रहीम यार खान ने पंजाब सिंध बॉर्डर गन्ने के काश्तकारों के लिए खोल दिया गया है। आपको बता रहे हैं कि टीवी टुडे बना किसानों की आवाज़। काश्तकारों के एहतजाज की खबर नशर होने पर ज़िला इंतज़ामिया रहीम यार खान ने पंजाब सिंध बॉर्डर गन्ने के काश्तकारों के लिए खोल दिया गया है। बात करते हैं रहीम यार खान से, टीवी टुडे के ब्यूरो चीफ रईस वाजिद हुसैन चाचड़ से। जी रईस वाजिद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, टीवी टुडे बना किसानों की आवाज। जिली इंतजामिया ने कोर्ट अफजल पंजाब सिंध बॉर्डर पर गन्ने के सिंध में जो फरोख्त पर पाबंदी जो आयद की गई थी, जिस पर गन्ने के काश्तकार जो है 8 घंटे से सरापन एहतजाज थे, जिसकी खबर टीवी टुडे पर जब नशर हुई, खबर नशर होने के बाद DC रहीम यार खान अली शहजाद ने फौरी नोटिस लिया और पंजाब सिंध बॉर्डर पर गन्ने की जो पाबंदी है वो खत्म कर दी और पंजाब सिंध बॉर्डर किसानों के लिए खोल दिया गया, जो कि DC रहीम यार खान अली शहजाद का बहुत बड़ा इकदाम था। किसानों ने DC रहीम यार खान के इस अहसन इकदाम को जो है खैर मकदम किया। जी बहुत शुक्रिया रईस वाजिद हुसैन चाचड़,
آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بتا رہے تھے کہ کاشتکاروں کے احتجاج کی خبر نشر ہونے پر ضلع انتظامیہ رحیم یار خان نے پنجاب سندھ بارڈر گنے کے کاشتکاروں کے لیے کھول دیا ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے سعد رفیق کہتے ہیں وزیر اعظم عمران خان بے حسی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، جبکہ وزیر لواحقین سے فائدہ مانگ رہے ہیں۔ مچھ میں بہت بڑا سانحہ ہوا جس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ سعد رفیق نے لاہور کی احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مچھ میں بہت بڑا سانحہ ہوا جس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ واقعے میں بے گناہ کانکنوں کو قتل کیا گیا، لوگ سخت سردی میں پیاروں کی میتیں لے کر بیٹھے ہیں۔ انہوں نے بزدار حکومت کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ لاہور میں ہر طرف کچرے کے ڈھیر ہیں، سیوریج کا نظام چوک ہو چکا ہے۔ بہت بڑا المیہ مچھ میں رونما ہوا ہے اور معصوم اور بے گناہ کارکنوں کا قتل عام کیا گیا ہے۔ یہ درندگی ہے، دہشت گردی ہے اور پوری پاکستانی قوم ہزارہ برادری کے غم میں برابر کی شریک ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کئی دن بیت گئے ہیں اور یخ بستہ سردی میں لوگ اپنے پیاروں کی میتیں لے کے وہاں پہ کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہیں، بوڑھے بزرگ خواتین بچے سب لوگ۔ تو ریاست مدینہ کہتے ہیں یہ اپنا پاکستان کو، ایسی ہوتی ہے ریاست مدینہ کہ ملک کا وزیر اعظم 55 منٹ کی فلائٹ ہے، جہازوں کا فلیٹ موجود ہے، وہاں جا نہیں پا رہا، اور جو وزراء وہاں جاتے ہیں وہ جا کے بات کرتے ہیں کہ اگر وزیر اعظم آئیں گے تو آپ ہمیں کیا فائدہ دیں گے۔ یہ کس قسم کی احمقانہ حکومت ہے اور یہ کس قسم کی بے حسی اور بے شرمی اور بے اہمیت۔ لاہور میں سڑکیں گلیاں بازار ٹوٹ رہے ہیں، کوڑے کرکٹ کے ڈھیر لگے ہیں، سیوریج بلاک ہو رہا ہے، نالے چوک ہو چکے ہیں، شہر جو ہے وہ ایک کھنڈر بنتا جا رہا ہے کیونکہ کوئی مینٹیننس نہیں ہے، کوئی وارث ہی نہیں رہ گیا، باقی ایون پارکس جو ہیں وہ ویران ہو رہے ہیں۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں کو بہت شوق تھا کہ تبدیلی آئے گی، انہوں نے یہاں وقت ہے شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے، یہ امنگ، یہ جذبے، یہ سنہرے مستقبل کے خواب ہو چاہے آسمان چھونے کا، خواب ہو آگے بڑھنے کا، یا خواب ہو کچھ تخلیق کرنے کا، ان خوابوں کی تکمیل کرتی ہے کوالٹی ایجوکیشن۔ جب بات ہو کوالٹی ایجوکیشن کی تو لیڈز گروپ آف کالجز دے رہا ہے آپ کے مستقبل کو سنہرا روپ۔ ایک ایک لفظ جو ہم پڑھاتے ہیں، ایک ایک عمل جو ہم سکھاتے ہیں، ان سب میں چھپا ہے قوم کی تعمیر کا جذبہ، سنہرے مستقبل کی تخلیق کا جذبہ۔ لیڈز گروپ آف کالجز، تعبیر سے تعمیر تک۔
عالمی منظرنامے سے خبریں شامل کریں گے۔ عالمی افق سے سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ جو بائیڈن امریکہ کے 46ویں آئینی صدر بن گئے۔ اعلان ہوتے ہی ٹرمپ کے حامی آپے سے باہر ہو گئے۔ واشنگٹن میں کیپٹل ہل کی عمارت میں جا گھسے۔ پولیس سے جھڑپوں میں 4 افراد ہلاک ہو گئے۔ امریکی دارالحکومت میں کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ We will certify the 2020 presidential election. This was a fraudulent election. We're going to walk down to the Capitol. To storm the Capitol, to smash windows, occupy offices. امریکی کانگریس نے جو بائیڈن کی جیت کی باقاعدہ توثیق کر دی۔ امریکہ کے 46ویں آئینی صدر کے بننے کا اعلان ہوتے ہی واشنگٹن میں پھر وہ ہوا جو کبھی نہ ہوا تھا۔ ٹرمپ کے حامی آپے سے باہر ہو گئے۔ کیپٹل ہل کی عمارت کا گھیراؤ کیا اور سینکڑوں مظاہرین رکاوٹیں عبور کرتے ہوئے کیپٹل ہل کی عمارت میں جا گھسے۔ مظاہرین اور پولیس میں جھڑپیں ہوئیں اور 4 افراد مارے گئے۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا استعمال کیا گیا۔ جھڑپوں کے دوران کئی پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ ہنگامہ آرائی کرنے والے 52 افراد کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ واشنگٹن انتظامیہ نے نائب صدر مائک پینس کو محفوظ مقام پر منتقل کیا اور امریکی کانگریس کے دفاتر خالی کرا لیے۔ صورتحال کشیدہ ہونے پر امریکی دارالحکومت میں کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ پولیس نے کیپٹل ہل کی عمارت پر کنٹرول حاصل کر لیا۔ ٹرمپ سے رابطے منقطع کر دیے اور مائک پینس کو 14 روز کے لیے صدر کی ذمہ داریاں سونپنے کے لیے مشاورت کی گئی۔ امریکہ کے نو منتخب صدر جو بائیڈن نے ڈونلڈ ٹرمپ کو بغاوت کا ذمہ دار قرار دے دیا۔ کہا ووٹ کا تقدس پامال کیا گیا، یہ اختلاف نہیں لاقانونیت ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے متنازع بیان ٹویٹر انتظامیہ نے ٹرمپ کا ٹویٹر اکاؤنٹ معطل کر دیا۔ جو بائیڈن نے کیپٹل ہل کی عمارت پر حملے کو امریکی تاریخ کا سیاہ ترین دن قرار دے دیا۔ اپنے خطاب میں کہا مظاہروں کا ڈرامہ امریکی عوام کی حقیقی نمائندگی نہیں، نمائندگان کو ہراساں کیا گیا، ووٹ کا تقدس پامال کیا گیا، یہ اختلاف نہیں لاقانونیت ہے۔ To fulfill his oath and defend the Constitution and demand an end to this siege. To storm the Capitol, to smash windows, to occupy offices, the floor of the United States Senate, rummaging through desks, on the Capitol, on the House of Representatives, threatening the safety of duly elected officials. It's not protest, it's insurrection. امریکی نو منتخب صدر کا کہنا تھا کیپٹل ہل کی عمارت کے باہر پرتشدد مظاہرہ امریکی جمہوریت کی عکاس نہیں ہے۔ واقعے سے بہت دکھ ہوا اور امریکی جمہوریت کو نقصان پہنچا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے متنازع بیان پر ٹویٹر انتظامیہ نے امریکی صدر کا ٹویٹر اکاؤنٹ 12 گھنٹے کے لیے معطل کر دیا۔ ٹویٹر انتظامیہ کے مطابق امریکی صدر کے 3 ٹویٹ ڈیلیٹ کیے گئے۔ اگر ٹرمپ باز نہ آئے تو ٹویٹر اکاؤنٹ مکمل طور پر بند کر دیا جائے گا۔ امریکی دارالحکومت واشنگٹن میں ہونے والے ہنگاموں کے دوران بھارتی بھی ملوث نکلے۔ واشنگٹن ڈی سی میں واقع سرکاری عمارت کیپٹل ہل پر ٹرمپ حامیوں کے ساتھ حملے میں بھی بھارتی بھی شامل تھے۔ امریکی عوام نے کیپٹل ہل کے باہر ہونے والے پرتشدد مظاہروں میں بھارتی جھنڈوں پر تشویش کا اظہار کیا۔ بھارتی جھنڈے والی ویڈیو انٹرنیٹ پر وائرل ہو گئی۔ بھارتی کسانوں اور مودی سرکار میں مذاکرات ڈیڈ لاک برقرار۔ ہزاروں کاشتکاروں کا دلی کی جانب ٹریکٹر مارچ۔ لوگوں کو دھرنے میں شرکت کی دعوت دے دی۔ مطالبات سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، مظاہرین کا اعلان۔ بھارت میں متنازع قوانین کے خلاف سراپا احتجاج، کسانوں کی ٹریکٹر ریلیاں۔ راجستھان، ہریانہ، پنجاب سے کسانوں نے ہزاروں ٹریکٹروں پر مارچ کیا۔
اور لوگوں کو دلی دھرنے میں شرکت کی دعوت دی۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ مطالبات ہر صورت منوائیں گے، کالے قوانین کو رد کروا کر ہی دم لیں گے۔ 26 جنوری کو بھارت کے یوم جمہوریہ پر دیہات سے ٹریکٹر ریلیاں دلی پہنچیں گے۔ رہنماؤں کا کہنا ہے کہ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کا کسانوں کے احتجاج کے باعث دورہ بھارت ملتوی کرنا ان کی بڑی جیت ہے۔ بھارتی سپریم کورٹ پیر کو متنازع قوانین کے خلاف درخواست کی سماعت کرے گی۔ اور اب خبریں کھیل کے میدان